सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़िशान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। जमात इस्लामी ने बल्दियाती कानून पर सिंध हुकूमत को 2 दिन का अल्टीमेटम दे दिया। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं कि मुतालबा तो एहतजाज को बढ़ाया जाएगा, 5 मकामात पर धरना देकर शहर को जैम कर देंगे। एम्बुलेंस सर्विस के अलावा किसी चीज़ को चलने की इजाज़त नहीं देंगे। उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। अगर आपने हमारे इन मुतालिबात को नहीं माना तो अब 5 जो शहर की या तो एंट्रेंसेस या जो मिड ऑफ सिटीज हैं उनके मेन चौराहे उस पर इंशाअल्लाह धरना देंगे, जाम कर देंगे। सिर्फ एम्बुलेंस चलेगी। पहले से तुम रूट देना लोगों को ताकि लोगों को तकलीफ ना हो, ये गवर्नमेंट उसको रूट दे। हम मकाम भी बताएंगे, धरना भी देंगे, एहतजाज भी करेंगे और अब ये धरना यहाँ रुकेगा नहीं, ये पूरे शहर की आवाज बन चुका है। इंशाअल्लाह ये जद्दोजहद आगे बढ़ेगी। तैयार है कि नहीं तैयार है? तैयार है कि नहीं तैयार है? जमात इस्लामी का सिंध के बल्दियाती कानून पर सुप्रीम कोर्ट से खुद नोटिस का मुतालबा। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने कराची में धरने से खिताब में कहा कि खाने के हर निवाले और चाय के हर घूंट पर टैक्स है। मैयत के कफन पर भी 17% टैक्स लगाया गया। तमाम मसाइल का हल नफाज शरीयत में है। इंसाफ का निजाम वो सिर्फ और सिर्फ कुरान का निजाम है। कराची में पानी के हर खतरे पर टैक्स है, आज चाय के हर घूंट पर टैक्स है, अब खाने के हर निवाले पर टैक्स है। घर से निकले और कदम उठाए तो उस पर टैक्स है। हत्ता के मैयत के कफन पर भी 17% टैक्स लगाया गया। नए बल्दियाती कानून के खिलाफ सिंध असम्बली के बाहर जमात इस्लामी का धरना 25वें रोज में दाखिल हो गया है। शदीद सर्दी के बावजूद कारकुन धरने में मौजूद हैं। मजीद जान लेते हैं, जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताएगा ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है यहाँ पर? सिंध के नए बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना 25वें रोज़ में दाखिल हो गया है और 25वें रोज़ से जो है जमात इस्लामी के कारकुनान ही नहीं बल्कि शहर भर से मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र से रखने वाले लोग कराची को हक दो के लिए इस धरने के अंदर वक्तन जो है ग्रोह की सूरत में और अपने वफूद की सूरत में शिरकत करते रहते हैं। अब एक बहुत बड़ा जलसा मुनक्किद किया गया जिसके अंदर अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने खिताब किया। उनका कहना था कि जमहूरियत के नाम पर सियासत करने वालों ने मुल्क को कुछ नहीं दिया बल्कि करप्शन के आलमी रिकॉर्ड कायम किए हैं। जबकि दूसरी जानिब जमात इस्लामी अमीर कराची हाफिज नईमुर रहमान ने 2 रोज़ का हुकूमत को अल्टीमेटम दे दिया है और 2 रोज़ के बाद अल्टीमेटम के मुताबिक शहर की मरकजी शाहराहों को ब्लॉक किया जाएगा। 25वें रोज़ में दाखिल होने के साथ साथ जो है वो मज़ीद 2 रोज़ अब 25 और 26 के बाद देखते हैं कि जमात इस्लामी ने गुज़िश्ता अपने जो बयानात के अंदर 2000 मीटिंग्स के हवाले कहा था और ख़वातीन के जलसे के हवाले से अल्टीमेटम दिया था उसे पूरा किया। अब देखते हैं कि 2 रोज़ के बाद जो है वो जो अल्टीमेटम दिया है, हुकूमत की मुज़ाकराती टीम का जो इंतज़ार करते रहते हैं वो नहीं आती। 14 तारीख के बाद से जो है वो कोई मुज़ाकराती टीम ने जो है रब्ता नहीं किया और ना ही जो है बल्दियाती बिल के ऊपर कोई मुज़ाकरात हुए। 2 रोज़ का टाइम दिया है, मुज़ाकराती टीम रब्ता करती है जहाँ मरकजी शाहराहें कराची की बंद होती है। जावेद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। दूसरी जानिब सिंध हुकूमत ने बल्दियाती बिल पर इत्तफाक राय पैदा करने के लिए कोशिशें तेज कर दी हैं। पीपी वफ्द ने नासिर शाह की क़यादत में मुस्तफ़ा कमाल से मुलाकात की। चेयरमैन पीएसपी ने सूबे भर के मेयर्स को बाइख्तियार बनाने पर जोर दिया। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने अपोजिशन के मुतालबात पर संजीदगी से गौर करने की यकीन दहानी कराई है। सिंध हुकूमत बल्दियाती कानून पर इत्तफाक राय पैदा करने के लिए मुतहर्रिक, अपोजिशन जमातों से राब्ते। वजीर बल्दियात सिंध नासिर शाह की क़यादत में पीपल्स पार्टी का वफ़द पीएसपी के मरकज पाकिस्तान हाउस पहुंचा। चेयरमैन पीएसपी मुस्तफ़ा कमाल से मुलाकात की जिसमें बल्दियाती कानून पर तफसीली बातचीत हुई। टंडोलायार के वाक़े को बहुत ही सीरियस अंदाज में उसको देखने की ज़रूरत है और ये जो कल्प्रिट्स हैं और जिन्होंने ये एक्सेस दिया है, ये गुलदस्ता पेश करने की तस्वीरें आ रही हैं और ये जो ख़वातीन के साथ जो बेरुमती हुई है इसका फिल फॉर इसका जो है उस पर एक्शन होना चाहिए और फिर कातलों को जो कि नोन है कि इन्होंने कत्ल किया है, इन्होंने शहीद किया है खलीलुर रहमान खानज़ादा बोलू भाई को, उनको जो है वो उनको करार वाकई जो है वो कानून के मुताबिक सज़ा होते हुए दिखना चाहिए। वजीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह बोले बल्दियाती बिल के हवाले से सारी चीजों पर इत्तफाक हो जाएगा, अच्छी तजावीज का खैर मकदम करते हैं। इन्होंने टंडोलायार वाक़े के जिम्मेदारों को भी कैफरे किरदार तक पहुँचाने का यकीन दिलाया। उनके लवाहिकीन के दुख में हम भी बराबर के शरीक हैं, हमारे वफद भी वहाँ पे गए हैं और जो जहाँ जहाँ इस तरह की कोई ज़्यादती हुई है
اور خاص طور پر جس طرح کچھ فوٹیج ہیں کہ وہ خواتین پر کوئی لاٹھی چارج ہوئی ہے یا کوئی اور زیادتی ہوئی ہے تو اس پر بالکل ایکشن لیا جائے گا، اور وہ بات بھی کہ جو ایکسس دیا گیا ہے اس پر بھی ضرور انشاءاللہ ایکشن ہوگا۔ دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کے درمیان خوشگوار ماحول میں بات چیت ہوئی۔ حکومتی وفد میں مرتضی وہاب بھی موجود تھے، جبکہ پی ایس پی کی جانب سے انیس قائم خانی بھی موجود رہے۔ اور وزیر اطلاع سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں ملکی مسائل سے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے احتجاج کر رہی ہیں۔ اپوزیشن بتائے گیس بندش کے خلاف اب تک کتنے مظاہرے کیے ہیں۔ ٹنڈو الیار ذاتی جھگڑا تھا جس کو بعض جماعتیں لسانیت کا رنگ دے رہی ہیں۔ جماعت اسلامی نے اگر قانون ہاتھ میں لیا تو پھر قانون حرکت میں آئے گا۔ سندھ میں احتجاجی سیاست پر صوبائی وزیر اطلاعات بھی میدان میں آ گئے۔ سعید غنی نے مخالفین پر تاک تاک کر لفظی وار کیے۔ صوبائی وزیر پریس کانفرنس میں ٹنڈو الیار واقعے کو ذاتی جھگڑا قرار دیا اور بولے اس واقعے کو دو قوموں کا مسئلہ قرار دیا جا رہا ہے۔ آفاق احمد لسانیت کی سیاست کر کے اردو بولنے والوں کا نقصان کر رہے ہیں۔ آفاق احمد نے جو حیدرآباد میں تقریر کی جس میں انہوں نے ہمارے پختون بھائیوں کے اوپر ایسی بات کی جس سے نفرت پیدا ہوتی ہے، مطلب وہ بات نہ کرتے تو زیادہ بہتر تھی۔ اس سے کر کے کوئی خدمت نہیں کی آپ نے اپنے اردو بولنے والے بھائیوں کی یا صوبہ سندھ کی یا کراچی کے شہریوں کی، آپ نے آگ لگانے کی کوشش کی ہے ایک ایسے ایشو پر جو بڑے سالوں سے دفن ہو گیا ہے۔ سعید غنی نے جماعت اسلامی کے دھرنے پر بھی تنقید کی اور بولے سندھ اسمبلی کے باہر دھرنے ہو رہے ہیں لیکن اگر قانون ہاتھ میں لیا تو قانون بھی حرکت میں آ جائے گا۔ آپ کا پرامن احتجاج حق ہے لیکن عام شہری کا بھی حق ہے کہ اس کو سڑک جو ہے وہ کھلی ہوئی ملے، اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ اگر آپ ایک عام آدمی یا عام شہریوں کے راستے میں رکاوٹ ڈالیں گے تو آپ اپنے آئینی حق کا غلط استعمال کر رہے ہیں اور دوسروں کے حق پر آپ قابض ہو رہے ہیں۔ تو اگر تو کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو ظاہر ہے پھر ایڈمنسٹریشن کو کچھ نہ کچھ ایکشن لینے پڑتے ہیں، لیکن اگر یہ پرامن ہوں گے، ایسی جگہ احتجاج کریں گے جہاں کسی کی کوئی آمد و رفت میں رکاوٹ نہیں ہوتی تو ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ کسی کے اوپر کوئی سختی کریں۔ پریس کانفرنس کے دوران آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے کارکنان نے بڑی تعداد میں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ اس موقع پر پیپلز اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے کارکنان کی بھی بڑی تعداد موجود تھی۔ وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں کہ حکومت سے گئے تو مزید خطرناک ہو جائیں گے۔ عوام سے ٹیلی فونک گفتگو میں وزیراعظم نے مخالفین کے لیے چور، ڈاکو اور گھٹیا جیسے الفاظ استعمال کیے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو مجرم قرار دیا، کہا کہ ان سے ملنے کا مطلب جرم کو درست سمجھنا ہے۔ عدلیہ کو مخاطب کر کے کہا خدا کے واسطے ملک پر رحم کریں، روزانہ کی بنیاد پر سماعت کریں۔ نواز شریف کو واپس لانے میں ناکامی کا اعتراف کرتے ہوئے عمران خان نے ان کی واپسی کی دعائیں شروع کر دیں۔ وزیراعظم نے اپوزیشن ہی نہیں بلکہ میڈیا اور معاشرے کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، کہا کہ اپوزیشن پارلیمنٹ میں بات کرنے نہیں دیتی۔ ٹاک شوز میں بیٹھنے والے اپنے لوگوں کو معصوم قرار دیتے ہوئے اینکرز پر الزام لگایا کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ موروثی سیاست کے خلاف جنگ کے دعوے دار خان صاحب نے بلدیاتی الیکشن میں پارٹی رہنماؤں کے رشتہ داروں کو ٹکٹ دینے کے لیے کمیٹی بنانے کا اعلان بھی کر دیا۔ اور مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز کا وزیراعظم کو بھرپور جواب، عمران خان کی قوم سے ٹیلی فونک گفتگو کو ڈرامہ قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ عمران خان صاحب اب رونے دھونے اور ڈرامہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ عبرتناک شکست کھا چکے، سامان اٹھائیں اور چلتے بنے۔ آپ کی دھمکیاں کہ اقتدار سے نکالا گیا تو مزید خطرناک ہو جاؤں گا، گیدڑ بھبکیوں کے سوا کچھ نہیں۔ جس دن آپ اقتدار سے نکلے عوام شکرانے کے نفل پڑھیں گے۔ مریم نواز کہتی ہیں نہ آپ نواز شریف ہیں جس کے پیچھے عوام کھڑی تھی، نہ ہی آپ بیچارے اور مظلوم ہیں، آپ سازشی ہیں اور مکافات عمل کا شکار ہوئے ہیں۔ ٹویٹر پیغام میں مریم نواز نے کہا کہ عمران خان ایک ایسے شخص کی طرح لگتا ہے جسے نہ صرف شکست ہوئی ہے بلکہ اس نے اپنی شکست قبول بھی کر لی ہے۔ حکومت کو 4 سال ہو گئے اور وہ ابھی تک صرف رو رہے ہیں۔ آپ جن کارٹلز کے بارے میں شکایت کرتے ہیں وہ آپ کے دائیں اور بائیں جانب مافیاز ہیں جنہوں نے 220 ملین لوٹ لیے اور جو آپ کا کچن چلاتے ہیں۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان سے تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی رہنما علامہ ڈاکٹر شفیق امینی نے ملاقات کی۔ مرکزی رہنما ٹی ایل پی نے سربراہ جے یو آئی کو امیر تحریک لبیک علامہ حافظ سعد حسین رضوی کا خط پیش کیا۔ اس موقع پر جے یو آئی کے قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر مولانا اسد محمود بھی موجود تھے۔ عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ عثمان بتائے گا ملاقات کا احوال کیا رہا؟ جی بہت شکریہ۔ آج تحریک لبیک پاکستان کی مرکزی شورا کے رکن علامہ ڈاکٹر شفیق امینی نے جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ایک اہم ترین ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں جو علامہ شفیق امینی نے مولانا فضل الرحمان کو خیریت دریافت کی اور خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد دی۔ ساتھ ہی ساتھ
تحریک لبیک کے سربراہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی کا خط بھی مولانا فضل الرحمان کو پیش کیا۔ اس ملاقات میں JUI کے پارلیمانی لیڈر مولانا اسد محمود بھی موجود تھے۔ مذکورہ جو خط مولانا فضل الرحمان کو دیا گیا ہے اس میں امیر تحریک لبیک سعد حسین رضوی نے جو فرانسیسی سفیر کا معاملہ تھا وہ پارلیمنٹ میں قرارداد پر بحث پر لکھا ہے کہ اس معاملے کو پارلیمان میں اٹھایا جائے اور تعاون کی درخواست کی ہے، جس پر PDM کے سربراہ اور JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے علامہ شفیق امینی کو مکمل طور پر تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے۔ جی ٹھیک ہے عثمان، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام آج ملک بھر میں ٹریکٹر ٹرالی مارچ نکالے جائیں گے، جبکہ کراچی میں ملیر سے مزار قائد تک کسان مارچ ہوگا۔ رہنما پیپلز پارٹی نوید قمر کہتے ہیں کہ حیدرآباد میں کسان ریلی کے تمام تر انتظامات مکمل کے لیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری فتح چوک میں ریلی سے خطاب کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے اور مختلف کسان تنظیموں کی کال پہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں ٹریکٹر ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، جن کا مقصد جو پاکستان کے کسان ان کے ساتھ جتنی بھی زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے۔ جو یوریا کھاد کی قلت پیدا کی گئی ہے اس ملک میں چند لوگوں کو امیر کرنے کے لیے اور پورے پاکستان کے کسان کو ایک مشکل میں ڈالنے کے لیے ٹریکٹرز اور ان کے اوپر جو یہاں کے کاشتکار ہیں وہ جمع ہوں گے اور بلاول بھٹو صاحب یہاں آ کے ان کو خطاب کریں گے۔ لاہور اور اس کے نواحی علاقوں میں ایک مرتبہ پھر دھند نے ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ موٹر وے M2 کو لاہور سے شیخوپورہ تک شدید دھند کی وجہ سے بند کر دیا گیا ہے، جبکہ موٹر وے M3 لاہور سے ننکانہ تک بھی دھند کی وجہ سے بند کر دی گئی ہے۔ ایک بار پھر سے لاہور اور اس کے گرد و نواح میں شدید دھند ہے، جس کے باعث موٹر وے M2 کو اور موٹر وے M3 کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ جنگلی مادہ تیندوے کو مارنے والا مرکزی ملزم پکڑا گیا ہے۔ مظفر آباد پنجگنا پولیس نے جنگلی مادہ تیندوے پر 12 بور رائفل سے فائر مارنے والے شوکت عرف جنگجو کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے 12 بور رائفل بھی برآمد کر دی ہے۔ پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ جنگلی نایاب چیتے پر تشدد کرنے والے دیگر ملزمان کی تلاش بھی جاری ہے۔ زندگی ڈاؤن لوڈ ناؤ۔ ویلکم بیک۔ سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج جسٹس عائشہ ملک آج حلف اٹھائیں گی۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد جسٹس عائشہ ملک سے حلف لیں گے۔ جسٹس عائشہ ملک 2031 تک سپریم کورٹ میں فرائض سر انجام دیں گی۔ تقریبی حلف برداری میں سپریم کورٹ کے ججز، اٹارنی جنرل اور سینئر وکلاء شرکت کریں گے۔ جسٹس عائشہ ملک لاہور سے اسلام آباد پہنچ گئی ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے پاکستان مسلم لیگ امریکہ کے صدر میاں ذاکر نسیم کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی۔ وفد میں جنرل سیکریٹری مسلم لیگ امریکہ چودھری تنویر اور سینئر رہنما چودھری ادریس عارف بھی شامل تھے۔ ملاقات میں اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ بیرون ملک بسنے والے پاکستانی ہمارا سرمایہ ہیں، معیشت مضبوطی میں اوورسیز پاکستانیوں کی خدمات فراموش نہیں کر سکتے۔ وفد کے ارکان نے پنجاب اسمبلی کی نئی بلڈنگ اور ایوان کا دورہ کیا۔ انہوں نے پنجاب اسمبلی کی نئی بلڈنگ مکمل ہونے پر اسپیکر چودھری پرویز الہی کو مبارکباد بھی دی۔ لاہور کے سول سیکریٹریٹ چوک میں محکمہ زراعت شعبہ واٹر مینجمنٹ کے ملازمین کا دھرنا 7ویں روز میں داخل ہو گیا ہے۔ مظاہرین شدید سردی میں دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات نہیں مانے جائیں گے وہ دھرنے سے یہاں سے اٹھ کر نہیں جائیں گے۔ لاہور سول سیکریٹریٹ چوک میں دھرنا 7ویں روز میں داخل ہو چکا ہے۔ گزشتہ 7 روز سے یہ مظاہرین یہاں پر بیٹھے ہیں اور شعبہ واٹر مینجمنٹ کے ان ملازمین کا یہ کہنا ہے کہ ان کے مطالبات جب تک نہیں مانے جاتے وہ دھرنا دیے بیٹھے رہیں گے۔ عثمان خادم کمبو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ عثمان بتائے گا کیا صورتحال ہے یہاں پر؟ 7واں روز ہے محکمہ زراعت کے۔ یہ 1300 سے زائد ملازمین ہیں جنہوں نے 17 سال اپنی زندگی کے اس محکمے کو دیے۔
अपनी सर्विसेज फराहम की, पानी का एक एक कतरा बचाया इस मुल्क इस कौम के लिए, और 17 साल बाद बगैर किसी नोटिस के इनको नौकरी से फारिग कर दिया गया, जिसके बाद ये सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर मौजूद हैं। बारिश के दिनों में भी यहीं पे ये मौजूद रहे, इनके कैंप भी उखाड़े गए, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने यहाँ पे धरना दिया हुआ है, और उनका ये कहना है कि जब तक उनके मुतालबात नहीं पूरे होंगे उनको अगले प्रोजेक्ट में शिफ्ट नहीं किया जाएगा और उनको मुस्तकिल नहीं किया जाएगा, वो अपना धरना यहाँ से ख़त्म नहीं करेंगे। आज भी उनका ये कहना है कि उन्हें ये बताया गया है कि उनके दोबारा से आज रात उन पर एक्शन लिया जाएगा, उनके यहाँ पे जो कैंप है इसको उखाड़ा जाएगा। तो इस वजह से वो काफ़ी परेशान भी हैं। सख्त सर्दी के अंदर यहाँ पे जिस सैकड़ों की तादाद में लोग हैं जो धरना दिए हुए मौजूद हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमारे बच्चों का रोज़गार है जो उनसे छीन लिया गया है। 17 साल उन्होंने इस महकमे को दिया, अब उनकी उम्र भी नहीं रही कि वो कोई नई नौकरी ढूंढ सके। तो वो ये चाह रहे हैं कि जो ऐवानों में बैठे हुए लोग हैं, जो उनका इदारा है, जो उनका महकमा है, वो उनकी सुनवाई करे, उनके मुतालबात माने और उनकी जो नौकरी है उसको बहाल किया जाए, उनको जो अगले प्रोजेक्ट में शिफ्ट किया जाए। जी ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। FIA कमर्शियल बैंकिंग सर्कल ने हेस्कोल पेट्रोलियम कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की है। कंपनी के खिलाफ 54 अरब रुपए से ज़्यादा बैंक डिफ़ॉल्ट, मालियाती फ्रॉड और मनी लॉन्ड्रिंग की इंक्वायरी मुकम्मल हो गई। 30 मुलजिमों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम मुमताज़ हुसैन को गिरफ्तार कर लिया गया है। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं। समर, बताएगा क्या कार्रवाई की जा रही है? हाँ जी बिल्कुल, देखिए इस हवाले से FIA ने कार्रवाई करते हुए जो है एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। हेस्कोल पेट्रोलियम और शराकतदार कंपनियों में जो और मिली भगत करने वाले नेशनल बैंक के साथ में मुलजमान में जो 30 मुलजमान हैं उनको नामजद किया गया है। इसमें जिनमें सैयद अहमद इकबाल, सैयद अहमद, सैयद जमाल, बाकिर, अकबर हसन खान, सैयद हसन, अर्तजा काजमी, रीमा अख्तर, मोहम्मद सलीम समेत जो है इसमें 2 जो साबिक सदूर हैं नेशनल बैंक के उन्हें भी नामजद किया गया, जबकि हाजिर और मौजूदा अफरान भी शामिल हैं। हेस्कोल पेट्रोलियम और शराकतदार कंपनियों के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, शोबा फाइनेंस और दीगर अहदेदारान भी इसमें शामिल है। मुकदमे में FIA हुकाम का कहना है कि तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि मुलजमान ने मिली भगत के जरिए कौमी मालियाती इदारे से अरबों रुपए का कर्जा हासिल किया, जबकि इस रकम को मालियाती फ्रॉड के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया गया, जिसके सबूत और शवाहिद टीम को मिल गए हैं, जिनमें हेस्कोल पेट्रोलियम कंपनी के अहदेदारान के बैंक अकाउंट, सेल, परचेज और स्टोरेज के रिकॉर्ड की छानबीन शामिल है, जबकि मुलजमान को कमीशन और कुकबैक के मद में बैरून मुल्क से वसूल होने वाले लाखों डॉलर्स की ट्रांजेक्शन का रिकॉर्ड भी हासिल किया जा चुका है। दौरान तफ्तीश 19 मुख्तलिफ बैंकों की जानिब से हेस्कोल पेट्रोलियम और बाइको पेट्रोलियम के माबेन बैंक के अमले की मिली भगत से 540 अरब रुपए से ज्यादा की जाली LCs खोलने का मामला भी मंजर आम पर लाया गया है। FIA हुकाम का कहना है कि मजीद गिरफ्तारियां और इंकशाफात भी आएंगे। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी PTI के रुकने सिंध असम्बली को महंगी पड़ गई। एयरपोर्ट के करीब PTI के MPA शहजाद कुरैशी का चालान कर दिया गया। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर PTI के रुकने सिंध असम्बली को एयरपोर्ट के करीब रोका गया और MPA शहजाद कुरैशी का यहां पर चालान कर दिया गया। कराची क्लिफ्टन की मेन फ्रेम गैलरी में आज के मारूफ नामों से सजी नुमाइश का आगाज़ हो गया। 10 रोज़ जारी रहने वाली ग्रुप एग्जीबिशन में मुल्क भर से 26 आर्टिस्ट हिस्सा ले रहे हैं। वाजिद रजा इस्फहानी की रिपोर्ट देखिए। राही, मौसम अली, मशकूर रज़ा, हाजरा मंसूर और अली अब्बास जैसे नामवर आर्टिस्ट एक साथ क्लिफ्टन की मैन फ्रेम गैलरी में जमा हुए। नुमाइश में रखी दिलकश पेंटिंग्स अपने तख्लीकारों की सलाहियतों का मुंहबोलता सबूत थी। इस मौके पर लीजेंड आर्टिस्ट मंसूर राही ने कहा कि ये बताना मुश्किल होता है कि मेरी तस्वीर किस चीज़ की अक्कासी करती हैं। पेंटिंग मैंने बनाया किस चीज़ का अक्कासी कर रहा है, तो बहुत मुश्किल है। ये लैंडस्केप, ये प्रेजेंटेशनल कैनवस नहीं है। बहुत बड़ी तादाद में लोग मेरे पेंटिंग देख के घबराते हैं। इंटरनेशनल वाटर कलर सोसाइटी के पाकिस्तानी हेड और मुमताज़ आर्टिस्ट अली अब्बास ने कहा कि नुमाइश में हिस्सा लेने वाले फनकारों की अक्सरियत वाटर कलर के मीडियम से ताल्लुक़ रखती है। और ये एग्जीबिशन क्यूरेट की है फातिमा अली ने, और वो मेरे साथ ज्वाइंट हैं, इस टीम का हिस्सा हैं, और इसमें वाटर कलरिस्ट हैं और कुछ डिफरेंट मीडियम्स से ताल्लुक़ रखने वाले आर्टिस्ट भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो है वाटर कलरिस्ट की है। तो ये एक सेलिब्रेशन IWS ग्लोब जो 10 ईयर सेलिब्रेशन का एक हिस्सा है। 10 रोज़ा नुमाइश में मुल्क के 26 मुसव्वरों के काम को देखने के लिए आर्ट से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी। इस बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।